روشن ہے وہ ناموں کا چہرہ، سرکار کی آمد آمد ہے، روشن ہے وہ ناموں کا چہرہ، سرکار کی آمد آمد ہے، اور لب پر ہے درود کا نغمہ، لب پر ہے درود کا نغمہ، سرکار کی آمد آمد ہے۔ اور جب حضور کی ولادت کا وقت تھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے 3 جھنڈے لگائے تھے، ایک مشرق میں، ایک مغرب میں اور ایک خانہ کعبہ کی چھت پر۔ تو اس کو شاعر یوں ارشاد فرماتا ہے کہ ایک مشرق میں، ایک مغرب میں، ایک مشرق میں، ایک مغرب میں، ایک خانہ کعبہ کی چھت پر جبریل لگاتے ہیں جھنڈا، جبریل لگاتے ہیں جھنڈا، سرکار کی آمد آمد ہے، روشن ہے غلاموں کا چہرہ، سرکار کی آمد آمد ہے۔ ہلو، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما ارسلناك الا رحمة للعالمين، صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المؤمن المطيع الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين۔ نبی کا عشق جو سینے میں پال لیتا ہے، نبی کا عشق جو سینے میں پال لیتا ہے، وہ آندھیوں میں بھی راستہ نکال لیتا ہے۔ میرے نبی کا جو بیٹا ہے کوئی الدین، وہ پورا ملک اکیلا سنبھال لیتا ہے، وہ پورا ملک اکیلا سنبھال لیتا ہے۔ نثار تیری چہل پہل پر، نثار تیری چہل پہل پر، ہزاروں عید ربیع الاول، سوائے ابلیس کے جہاں میں سبھی تو خوشیاں منا رہے ہیں۔ محترم حضرات، میں نے قرآن کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا شرح حاصل کیا، اس میں رب کائنات ارشاد فرماتا ہے اپنے آخری نبی پر جو کتاب نازل کیا، آخری کتاب میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، یعنی اے محبوب ہم نے سارے جہان کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ یہ نہیں کہا کہ صرف مسلمانوں کے لیے رحمت، یعنی ساری کائنات کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ مسلمانوں، آج ہی کے دن میرے پیغمبر اسلام سرزمین مکہ میں حضرت عبد المطلب کے گھر حضرت آمنہ کے بدن سے صبح صادق کے وقت سرزمین مکہ میں 12 ربیع النور کو پیدا ہوا۔ جب میرے نبی پیدا ہوئے تو جبریل امین سدرہ کے مکی جو فرشتوں کے سردار ہے، حضرت جبریل امین جنت سے 4 جھنڈیاں لاتے ہیں۔ جھنڈیاں لانے کے بعد 4 جھنڈا وہ خانہ کعبہ کے چھت پر لگا دیتے ہیں۔ محترم بزرگوں، یہی تک محدود نہیں، جب میرے آقا کی ولادت ہوئی، جب میرے آقا کی ولادت ہونے سے پہلے جب کسی کے یہاں
जाएगा, न बेवाओं को सताया जाएगा, न यतीमों को सताया जाएगा। इसीलिए और मेरे आका, जब मेरे आका हजरत आमना के शिकम में थे तो 6 महीना जब शिकम में हो गए तो हजरत अब्दुल्ला यानी उनके वालिद का इंतकाल हो गया। जब 6 महीने पैदा होने के बाद हजरत आमना उनकी माँ का भी इंतकाल हो गया। जब हुजूर का 8 साल के उम्र में उनके दादा का भी इंतकाल हो गया। अल्लाह का ये माजरा समझ में नहीं आता है। ए अल्लाह, तूने जब बाप को छीना, बाप इंतकाल कर गया तो माँ को तो रहने देना चाहिए। माँ का प्यार तो मिलता बाप बेटा को, तुम माँ को रहने देना चाहिए। ए अल्लाह, माँ को छीन लिया, माँ वफात कर गई तो दादा को भी तो रहने देता, इसीलिए दादा को भी रहने देता। देखभाल करने के लिए अब कौन है? फिर अल्लाह ने इरशाद फरमाया, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आका इस दुनिया में आए, जब हुजूर की माँ इंतकाल कर गई, हुजूर की माँ वफात पा गई, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिद वफात पा गए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा अब्दुल मुत्तलिब वफात पा गए। तो अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलौने लाकर कौन देगा? आज किसी के यहाँ बेटा पैदा होता है तो तरह के खिलौने आप देते हैं, तो हुजूर के अब उंगली पकड़ कर कौन चलाएगा? गोद में ले के लोहिया कौन सुनाएगा? तो अल्लाह ने इरशाद फरमाया, ए नबी, तुम्हारे लिए हमने चांद को खिलौना बना दिया है। तुम जिधर जिधर उंगली करोगे चांद उसी इशारे पर नचेगा। चांद आपके उंगली के इशारों से चांद 2 टुकड़े होंगे। इसीलिए तो इमाम अहमद रज़ा खान फाज़िले बरेलवी ने इरशाद फरमाया। और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई तो आप सुनो, हजरत मक्का से जब हुजूर हिजरत किए मदीना के लिए, तो मदीना के तमाम बच्चे, बूढ़े, जवान, मर्द, औरतें हुजूर को देखने के लिए घर से बाहर निकल रहे हैं। कोई छत पे चढ़ रहे हैं, कोई ऊंची जगह पर चढ़ रहे हैं कि आज हुजूर तशरीफ ला रहे हैं। बहुत सारे लोग, मदीने के बहुत सारे लोग हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा नहीं था। जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से कुछ दूर पहले, थे तो आने वालों में एक हजरत अबू बकर सिद्दीक थे और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। जब मक्का से थोड़ी देर पहले हुजूर मक्का से कुछ दूर पहले थे तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने क्या किया पता है? अपना जुब्बा शरीफ उतार कर एक लकड़ी में लगाकर हुजूर के ऊपर यानी हुजूर के सर पर झंडिया की तरह लहरा रहे हैं। हुजूर ने पूछा, ए अबू बकर ऐसा तुमने क्यों किया? तो पता है हजरत अबू बकर क्या बोले? या रसूल अल्लाह, मैंने इसलिए अपना जुब्बा उतार कर एक लकड़ी में लगाकर आपके सर पे झंडा की तरह इसलिए लहरा रहा था ताकि मदीने के लोग गलती से भी मुझे रसूल न समझ ले। इसीलिए मैं आपके सर के ऊपर झंडिया लहरा रहे थे। आज वही हम लोग घूम घूम कर झंडिया लहराते हैं हुजूर की ताज़ीम के लिए। टाइम बहुत ही कम है। वमा अलैना इल्लल बलाग। सलाम मुस्तफा लाखों सलाम बज में हिदायत लाखों सलाम आशम में शब हो इमाम दो आशम में शब में जब उनकी शौकत पे लाखों सलाम मुझसे के उनसी कहे मुझसे खिदमत
اللہ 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 السلام علیکم وعلی آلک و اصحابک.